माशाल्लाह इनके बराबर प्रोग्राम होते रहे और इन्होंने भी हमारे हाफिज इंतजाम साहब और हमारे हाफिज वली साहब, ये वो लोग हैं जिन्होंने नाट्य मुशायरों की बुनियाद रखी, तरह से नाट्य नशस्तों की बुनियाद रखी, तो ये लोग काफी मुबारकबाद हैं। उसी में हमारे तलीब नक्काज साहब हैं, रजब शेरवानी साहब हैं, जज़ाकअल्लाह। आपको खुसूसी शेख नहुद्दीन साहब ने 500 रुपए का इनाम दिया है, बहुत शुक्रिया आपका। जज़ाकअल्लाह। के प्यारे नबी का प्यारा घर आफी शेरवानी के लिए तमाम जी जी, जितनी भी तारीफ दी जाए उन्हें, जितनी भी मुबारकबाद दी जाए कम है, बेशक बेशक। बहुत से लोगों को मेरा एक शेर है कि हुतुम गजल के तो हम नाते पाक के शायर, हुतुम गजल के तो हम नाते पाक के शायर, हमारे जैसा तुम्हारा मकाम थोड़ी है। तो नसीब है ये नौजवान, खुश नसीब है वो नौजवान कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जिन्हें तौफीक बख्शी है कि अगर वो चाहते हैं कोई आर्टिस्ट का नाटक कोई कव्वाली करा सकते, बेशक बेशक। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने तौफीक दी है कि नाट्य मुशायरे मुनक्किद करते हैं, यहाँ पर आने वाला तो इंशाल्लाह कुछ न कुछ इश्के रसूल में जाकर तो होगा ही है, इसका नुकसान नहीं फायदा है, फायदा ही फायदा है। मैं मुबारकबाद देता हूँ तमाम इनके कारकुनान को, तमाम उन लोगों को जो जिनका जिस एतबार से भी ताउन का है, बिलखसूस हमारे हाफिज आसिफ शेरवानी और आसिफ जमाल साहब और तमाम जो रसूलों को मुबारकबाद पेश करते हुए मैं आगे बढ़ाऊंगा। आइए एक मतला एक शेर, मैं जो तमीजी कलमात मैंने शुरू में कहे थे इम्तियाज भाई, एक मतला बिल्कुल नया कलाम समाप्त हुआ, एक पिछले तरह इसी में मैंने कहने की कोशिश की, समाप्त हुआ है। के प्यारे नदी की खुदा के प्यारे नदी की बातें क्या दिल के खटक रही है, इसमें दो सुर है और तमाम सुर है कलाम के लिए, नाट्य सुर आ गए बिल्कुल, इसीलिए मैं मतलब पढ़ाऊ के खुदा के प्यारे नदी की बातें दिलों को दिल के भटक रही है, खुदा के प्यारे नबी की बातें दिलों को दिल के भटक रही है, रहे शेख सलाउद्दीन साहब के हवाले से खुसूस ये थे, आपने तमाम सारे अफराद के हौसला अफजाई फरमाई है, अल्लाह ताला आपने इसका बेहतरीन बदला अता फरमाए। शेख शेख मोहतरम आपके हवाले से पेश कर रहा हूँ और आपके शेर के मुस्तहिक का समाप्त फरमाए। तुझे प्यारे यार की बात कहे दे है कीजिए क्या, जो प्यारे यार की बात कहे दे है कीजिए उनका, जो प्यारे यार की बात कहे दे है कीजिए ये है
بارا جہاں بھی ہے بڑی محبت بناتے ہیں بڑی حوصلہ افزائی بناتے ہیں تو ٹھیک ہے چلے گئے تو میں ان کے حوالے سے مطلب پیش کرتا ہوں سماعت فرمائیں میں ابھی آتے ہیں یہ بھی شیر پیش کرتا ہوں جب حاجی کا قافلہ حج بیت اللہ کے لیے روانہ ہوتا ہے اس وقت غریب مسلمان کے دل پر کیا بیتتی ہے دیکھیے گا آصف بھائی کاشی کے بعد اپنی کتنی کشش ہے کہ جانے والے کا خیال بدلتا ہے پہلے تو جانے کی دعا کرتا ہے لیکن جانے کے بعد ان کا ارادہ کیا ہوتا ہے شیر سماعت فرمائیں ان کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سماعت فرمائیں ان کے گھر کی ملے
اور اسی کے ساتھ ساتھ ایک دعائیہ شیر پیش کرتا ہوں سماعت سرامین پھول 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 بلکہ پورے خطے آزاد کرتے ہیں فرد کے حوالے سے پیش کرتا ہوں جن کی پوری دنیا میں ایک منفرد پہچان ہے. اعظم گڑھ کا نام بتاتے ہوئے ہم لوگوں کو فخر ہوتا ہے کہ اس دیا کے جو کبھی آدمی ہوا کرتے ہیں ہم لوگ بھی اسی اعتراف کے لیے. تو میں کیا فرد کے حوالے سے شیر پیش کر رہا ہوں. بہت اچھی بات بتانے جا رہا ہوں آپ کو. آپ کی خوش نصیبی یہ ہے شیخ سراج الدین شیخ امام الدین فیضان اعظمی یہ لوگ عمرہ کر کے جا رہے ہیں اور شارجہ جا رہے ہیں. یہ آپ کو سن رہے ہیں لائیو دیکھ عمرہ کرنے کے بعد آپ کو دیکھا جا رہا ہے. وہاں سعودی میں بھی اور عمرہ کے دوران بھی لوگوں نے آپ کو سنا ہے دیکھا ہے اس وقت. اور کاشم شیروانی جو دبئی سے اس مشاہدے کو کنٹینیو لگاتار دیکھ رہے ہیں ان کا بہت شکریہ. بھائی پتہ ہمیں کافی شکریہ ہم صاحب کاشم لیکن پھر دل میں وہی دوسرا خیال کیا آتا ہے. میں کاشی کا پاتی سامنے آتا
گلی مچھی لگی ہر رات کا ہے کھا لگا ہم کو تیرے مصطفیٰ پہ ہی دے ہے ہر کھا لگا ماہ کا مل دیکھ کر کر جست جابی نے کہا مجھے کو تو اس سے مجھے پھر کر اچھا لگا کر دیا میں سوچ پر آمیں ہمیشہ کے لیے کر دیا میں سوچ پر آمیں ہمیشہ کے لیے اس پر رب کو عمر کا مشورہ اچھا لگا ہاتھ میں بھوٹی ہی لکھے کنکر نے کلمہ پڑھ لیا ہاتھ میں بھوٹی ہی لکھے کنکر نے کلمہ پڑھ لیا مشرکوں کے شہر میں یہ معجزہ اچھا لگا تاثیر کے بعد دے دیارے سلام.